کرم ہم غریبوں کے دل بھی سنور جائیں گے تاجدار حرم تاجدار حرم او نگاہ کرم. خواتین حضرات جان رحمت کا سیگمنٹ نعتیہ مقابلہ. ہمارے آج کے چھٹے اور آخری کنٹسٹنٹ معیز قادری جی، ان کی عمر 15 برس ہے. حیدرآباد سے ان کا تعلق ہے. اس سے پہلے کہ اپنی نعت شروع کریں میرا کچھ اور ذمہ داریاں بھی ساتھ ساتھ شامل. قرشی جامع شیری 100% خالص ارقیات سے تیار کردہ. آج یہاں پر دو بہنیں صبر کر جاؤ انہوں دو بہنیں یہاں پر کھانے کا مقابلہ ہوگا جس کا فیصلہ جو ہے افطار پر جب وہ دسترخوان لگے گا تب ہوگا. ابھی معیز قادری اپنی نعت آقا کے حضور پیش کریں گے. دیکھتے ہیں آج 6 کنٹسٹنٹس میں سے کون کون آگے جاتا ہے. جی آپ شروع کرو. اسے خاک کے تابندہ ستارے ہوں گے جس جگہ آپ نے نالین اتارے ہوں گے جس جگہ آپ نے نالین اتارے ہوں گے اور اس طرف بارش انوار مسلسل ہوگی. اس طرف بارش انوار مسلسل ہوگی جس طرف چشم محمد کے اشارے ہوں گے جس طرف چشم محمد کے اشارے ہوں گے. سبحان اللہ. واہ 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 میاں. اب ہم تمہیں کیا کریں؟ تمہارے ساتھ کیا ہونا چاہیے؟ اب مجھے نہیں پتا. سیٹی کی آواز کیوں آ رہی تھی؟ دانت ٹوٹے ہیں تمہارے؟ دکھاؤ دانت دکھاؤ بیٹا. معیز بھائی دانت دکھاؤ. سین ستارے بول رہے تھے نا, دانتوں کی وجہ سے آ رہا تھا. چلو بہت اچھا پڑھا ماشاءاللہ. اور دوسرا کلام ابھی آپ سے پہلے بھی بچے نے یہی کلام پڑھا, اس نے دوسری طرز میں پڑھا, آپ نے دوسری طرز میں پڑھا, لیکن بہت اچھا نبھایا. اور جو جذبہ ہے آپ کا ہمیں وہ بڑا پسند آتا ہے. اور مجھے کیا, ہم سب دیکھنے والوں کو اور جو ٹیلی ویژن پہ بھی آپ کو دیکھ رہے ہیں سب کو بہت پسند آتا ہے. باقی انشاءاللہ سب جو مل کے پوائنٹس دیتے ہیں تو دیکھتے ہیں آپ آگے جاتے ہیں کیا. اچھا تم بتاؤ تمہاری عمر کیا ہے؟ صحیح بتاؤ تمہاری عمر کیا ہے, بالکل ایمانداری کے ساتھ نمبر دے دیجیے گا مجھے. مایا آنٹی میری عمر 15 سال ہے. تمہاری عمر 15 سال ہے, کون مانے گا اس کی عمر 15 سال ہے؟ پوچھو سب سے, سب بیٹھے یہاں پر ہیں, کون مانے گا؟ عمر 15 سال ہے, کون مانے گا کون؟ ٹھیک ہے ڈن ہو گیا. اچھا بھائی تمہیں امجد انکل یاد ہے نا؟ جی یاد ہے نا. اچھا ان کا کوئی کلام یاد ہے؟ وہ یاد ہے, اے سبز گنبدوں والے. یاد ہے؟ جی سناؤ. جویریہ. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظائے دیدار عطا کرنا. اے نور خدا کر آنکھوں میں سما جانا
जाना, या दर पे बुला लेना, या ख्वाब में आ जाना, ए पर्दा नशीद के पर्दे मेरा करना, जब बातें नाज़ाए दीदार अता करना। बस बेटा, बस बेटा आप- माशाअल्लाह। मैंने सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, वाह वाह। अभी कमेंट्स नहीं दिए थे, मैंने जी। कहा था मैं आखिर में दूंगा। जैसा आपने पहले पढ़ा था ना, वैसा आज आपने नहीं पढ़ा है, ठीक है? वो पावर, वो आपकी जो फोर्स, जो और वो जो आपने हा कर रहे थे ना, वो आज आपने बहुत अच्छा नहीं किया। हसन में तो आप कमेंट्स दे दिए, और मेरे हिसाब से आज आप आगे नहीं जा सकेंगे, ठीक है? आप यहाँ साइड पे खड़े हो जाएं, ठीक है? साइड पे खड़े हो जाएं और रोइएगा नहीं, ठीक है? तीसरे हैं और मेहनत करनी है, आगे बहुत टाइम है आपके पास, अभी आपकी उम्र कम है। हम इंशाल्लाह अगले साल 2017 में फिर आपको बुलाएंगे इंशाल्लाह, और हिम्मत नहीं हारनी है, ठीक है? रोना नहीं। 8 और 8। इतनी देर में हम डॉक्टर उमेराही की तरफ चल सकते हैं कि हमें वो बता दें कि वो क्या चीज़ें बना रही हैं और कहाँ तक पहुँचा है वो मास्क, ताकि बस हम टोटल कर रहे हैं, अभी बताते हैं कि आज के दूसरे क्वार्टर फाइनल में कौन आगे जा रहा है। जी जी भैया। 24.5, ठीक है जी। अब आ जाते हैं इनकी तरफ। जी डॉक्टर साहब, अच्छा तैयार है बिल्कुल। बताइए। अच्छा, ये जो मास्क है हमने बनाया करशी के जामे शीरी के साथ और नेस्ले के मिल्क के साथ, और इसमें हमने डाला है आटा और बादाम और चांदी का वर्क, ठीक है? इसमें हम तकरीबन 1 चमचा हमने आटा लिया है, 2 चाय के चमचे हमने बादाम का पाउडर लिया है, 1 चांदी का वर्क लिया है, और 1 टेबल स्पून जामे शीरी डाला है, और 1 टेबल स्पून हमने डाला है नेस्ले का मिल्क। इन सब चीज़ों का पेस्ट बनाएंगे, इसको लगा के मसाज करना है। मसाज करके तकरीबन आधे घंटे के लिए ये लगा रहेगा। उसके बाद इसको आप वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद कोई भी अच्छा सा टोनर लगा लेंगे। 1 दिन छोड़ के 1 दिन इसको इस्तेमाल करना है, और 1 हफ्ते के अंदर आपके सामने रिजल्ट होगा। कौन लगवाएगा लाइव ये मास्क? कौन लगवाना चाहेगा ये मास्क? एक बच्चा भी है और एक बहन भी है जो लगवाना चाहेंगी। आ जाए, बुलवा लो डॉक्टर साहब। हाँ, बिल्कुल। आ जाए, आ जाए, आ जाए, आ जाए, आइए। हाँ हाँ, आइए आइए। हाथ उठाया तो आइए ना। जी मैं बुला रही हूँ, नीचे आ जाए सर। हाँ, आ जाए, आ जाए, आ जाए, आइए। जो लगवाना चाहिए यहाँ पर अच्छा, यहाँ पे माया ये बता दूं कि थोड़ा सा लोग सरप्राइज हो रहे हैं कि शायद जामे शीरी का है, वो सिर्फ पिया जा सकता है। जैसे मैंने आपसे शुरू में कहा था कि इसमें जो है फूलों के अरकियात होते हैं, संदल है, तो जो चीज़ें हम लगाते हैं वो प्योर फॉर्म में इसके अंदर मौजूद हैं। शायद हमें वैसे इतनी खालिश ना मिले, लेकिन जो चीज़ हम खाते हैं वो बिल्कुल खालिश होती है। उसको अगर हम लगाते हैं तो उसका रिजल्ट हमें बहुत अच्छा मिलता है। अच्छा, और इसके साथ जब हमने चांदी का वर्क इस्तेमाल किया है, इसके चांदी का वर्क इस मास्क के लिए? जी हाँ। अरे वाह। तो इसमें खासियत होती है कि इससे ज्यादा अच्छा व्हाइटनिंग एजेंट कोई और नहीं है। चांदी के वर्क से? और इसको जैसे कल से मार्केट में बंद हो जाएंगे मिलना। खालिश होना जरूरी है। खालिश होना जरूरी है। इसलिए ये जैसे आप इसको लगाएंगे ये आपके स्किन के अंदर जज्ब हो जाता है। खालिश की पहचान होती है कि 5 मिनट के अंदर ये जज्ब हो जाएगा स्किन के अंदर। ठीक है, तो ये बहन और भाई लगवाना चाहेंगे, उस तरफ डॉक्टर साहब के पास आ जाइए, ये आपके लगाते हैं। अब आप लोग फैसला मुझे बताइएगा, साथ साथ हम आपको बता दें। जी आप बताएंगे, रुक जाए। जी भैया। जी हमारे नंबरिंग टोटल हो चुकी है, माया आपी ने टोटलिंग कर चुके हैं। मोहसिन अली अगर हमारी आवाज़ सुन रहे हैं तो उनसे गुजारिश है वो आगे आ जाएं। मोहसिन मोहसिन अली, अली कहाँ से हैं? मोहसिन अली हैं हमारे साथ इस्लामाबाद से। इस्लामाबाद से। मोहसिन अली को इस्लामाबाद वाले- दिखाइएगा, इस्लामाबाद से। मोहसिन अली इस्लामाबाद में। अभी आ जाते हैं, आप अगले कंट्री की तरफ चलिए। और दूसरे मोहसिन जो अली ये हैं, मोहसिन आगे आ अली, गए। थोड़ा सा आगे आ जाएं। जी और अगर हम भी आगे आ जाते हैं। जी आप भी आ जाएं, आ जाए बेटा मुजद्दिद, आप भी आ जाए। और सैयद एजाज आज हमारे साथ आगे जा रहे हैं, उनसे गुजारिश है वो भी आगे आ जाएं। वो भी इस्लामाबाद से हैं। इस्लामाबाद से 2 कदम आगे आ जाएं एजाज। और क्या नाम है इनका? माजिद अख्तर। ये कहाँ के हैं? ये भी इस्लामाबाद इस्लामाबाद के हैं। जी। माजिद अख्तर भी आगे आ जाएं। माशाल्लाह, इस्लामाबाद। तीनों बच्चे इस्लामाबाद से, माशाल्लाह, सबके लिए तालियां बजा दें। तीनों को बहुत बहुत मुबारक। क्या ये तीनों सेलेक्टेड हैं? 3 बच्चे निकालने थे आज हमें, अच्छा 6 में से। जबरदस्त। 6 में से 3 आपने निकालने थे, निकाला। हमने 3 निकाल लिए।
اور मुइज़ क्योंकि आज वो इस तरह परफॉर्म नहीं कर सके जिस तरह आप ऑडियंस भी गले मिलो आपस में, मुबारकबाद दो एक दूसरे मुबारकबाद को। दे दें भाई आप सब एक दूसरे को मुकाबले में आगे जा रहे हैं। आप लोग कराची आ रहे हैं और इंशाल्लाह और मेहनत करके आइएगा इंशाल्लाह। प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, कलाम और ज़्यादा अच्छे होने चाहिए। मुइज़ बेटा तुमने क्या कलाम पढ़ा, किसने कहा था? माइक लो। मेरे उस्ताद ने कहा था। हाँ ये पढ़ना। जी जी। तुमने अच्छा पढ़ा है? जरा कैमरे की तरफ रुख कीजिएगा, आप सब लोग की देखो। पीठ आ रही है। हाँ जी, इस तरह। हैं? तुमने देखा इतने अच्छे अच्छे बच्चे पढ़ के तुमसे पहले यही कलाम पढ़ा है ना? अपनी अपनी गलती खुद बताओ। बताओ क्या पढ़ा है, क्या गलती? क्या मसला था? मसला क्या था वो बताओ, तुम्हें खुद पता है ना वो बात। बताओ। बता रहे थे ना भी तुम दांतों का मसला है ना? तुम आगे जा रहे हो हमारे साथ। मुइज़ हमारे साथ आगे जा रहे हैं इंशाल्लाह और ज्यादा मेहनत करना है इंशाल्लाह, ठीक है? इंशाल्लाह। बहुत मुबारक हो मुइज़, पक्की तैयारी करना और आप चारों का रहेगा इंतजार इंशाल्लाह। कल मैं बताते चलूं ख़वातीन हज़रात, कल 22 रमज़ान को 5 कंटेस्टेंट्स होंगे जिनमें से 2 की सिलेक्शन होगी। उसके बाद 23 रमज़ान को 6 कंटेस्टेंट्स होंगे जिनमें से 3 की सिलेक्शन होगी। 24 रमज़ान को 5 कंटेस्टेंट्स होंगे जिनमें से 2 की सिलेक्शन होगी। 12 कंटेस्टेंट्स जब निकल आएंगे सेमीफाइनल्स के लिए तो ये मरहला सेमीफाइनल्स तक पहुंचेगा। उसके लिए आप हमारे साथ रहिएगा, जाने हमें देखते रहिए। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, यहाँ पर मास्क लग रहा है लाइव, जो कि अभी डॉक्टर साहबा ने खुद बनाया है। माइक पकड़ कर खड़े हो जाइए ताकि वो बोलती भी रहें। रेहान भाई, नमाज असर का भी वक्त टाइम हो गया तो आप जरा बोल दीजिए वजू करने के लिए। जो लोग नमाज असर पढ़ना चाहें पीछे बाहर वजू की जगह है और नमाज की जगह बाहर आ जाइए। तो हजरात, आज तो मौसम भी सुबह से काफी अच्छा है लेकिन गर्मी तपिश बहुत है। देख लेते हैं इंशाल्लाह। और ख़ुद हम बढ़ते हैं तलो की किचन की तरफ, जहाँ पे आज मैं अपने भाई के लिए रोज बनाती हूँ पकोड़े इंशाल्लाह। और उसके साथ साथ जो है आज हम बना रहे हैं चिकन हांडी। साथ साथ सोशल मीडिया का सवाल, उन सहाबी का नाम बताइए जिन्हें सैफुल्लाह कहा जाता है। सोशल मीडिया फेसबुक पर A+ और माया खान ऑफिशियल पेज पर आप इस सवाल का सही जवाब देकर कर्शी की जानिब से जीत सकते हैं बहुत बड़े इनामात। उन सहाबी का नाम बताइए जिन्हें सैफुल्लाह कहा जाता है। जवाब भेजिए और आप ये है पिछले दिनों का सवाल। ये जीती थी शहजाद और जावेद अमीन। डबल डोर फ्रिज और 32 इंचेस LED ये जीत चुके हैं कर्शी की जानिब से। बहुत मुबारक हो। आज का सवाल है सैफुल इस्लाम किन सहाबी को कहा जाता है। आज का सवाल है सैफुल इस्लाम किन सहाबी को कहा जाता है। जवाब भेजिए जल्दी से फेसबुक पेज पर और जीत जाइए इनामात। कल हम कुरानदाजी के जरिए जो बताएंगे। जी डॉक्टर साहबा, हम पहुंचे हैं कुछ मास्क की तरफ। ये कितनी देर लगाना होता है, ये जज्ब हो जाता है या इसको उतारना पड़ता है? थोड़ा सा मसाज किया है हमने इसका। अच्छा, मसाज कर लिया है हमने। उसके बाद हम इसको तकरीबन 30 मिनट्स छोड़ते हैं। ठीक है। 30 मिनट्स के बाद इसको वॉश कर लेंगे। ठीक है। अगर जैसे अभी मैंने कहा कि एक दिन छोड़ के एक दिन लगाएं, लेकिन रिजल्ट आपको अभी नजर आ जाएगा। तो ये हर स्किन टाइप के लिए सूट करेगी? मेल फीमेल हर तरह, इसमें ऐसी Oily, कोई चीज dry? सब के ऊपर इसमें अरे ऐसी वाह। कोई चीज नहीं है। इसलिए कि होता ही है कि जब नॉर्मली फेशियल्स करवाने जाते हैं तो उसके लिए एज लिमिट होती है कि आप 18 ईयर से स्टार्ट करें या कौन सी स्किन के लिए क्या। इसमें ऐसी कोई चीज नहीं है। और जैसे मैंने कहा, खाने की चीज बिल्कुल खालिस होती है, लगाने की तो फिर भी इसमें कुछ ना कुछ शामिल होता है। ठीक है। तो जब हम खाने की कोई चीज लगाते हैं तो वो समझ लें बिल्कुल खालिस तरीन चीज आप लगा रहे हैं। जैसे हमने कर्शी का जामे शीरी और नेस्ले का मिल्क यूज किया है, जबरदस्त। और उसमें बादाम है, चांदी का वर्क है और आटा है। ये वो ठीक है। चीजें हैं जो प्योर फॉर्म में आपके पास मौजूद हैं, जो आप अपने घर में अपने बच्चों की सेहत के लिए देखते हुए इस्तेमाल करते हैं। जब ठीक वो है। आप लगाएंगे तो आपको 100% रिजल्ट मिलेगा। अच्छा, वेरी नाइस। तो ये किस तरह कितना क्या डाला है जरा बताइएगा। अच्छा, इसमें जो है तकरीबन आप लोगों को इंटरेस्टिंग लगा है तो आप लोगों को मैं सुनवाऊं, वरना मैं अकेली सुन लूंगी। मुझे कोई मसला नहीं, मैं खूबसूरत बन के निकल आऊंगी इंशाल्लाह। मुझे कोई मसला नहीं है, अकेले पूरे मुंह पे मैं कड़ी में चीनी लगा लूंगी फिर। हाँ जी बताइए डॉक्टर साहब। अच्छा, इसमें जो है तकरीबन 1 चाय का चमचा हमने आटा लिया है। 1 चाय का चमचा आटा कौन सा? जो घर में इस्तेमाल करते हैं, नॉर्मल आटा? बिल्कुल व्हाइट बिल्कुल। लाल दोनों इस्तेमाल चक्की का आटा ज्यादा अच्छा होता है इसमें कि वो फुल ऑफ विटामिन ई होता है। ठीक है। ठीक है। ठीक है। उसके साथ हमने बादाम का पाउडर लिया है। ठीक है। बादाम में भी विटामिन ई होता है, विटामिन ए होता है। ठीक है। साथ हमने चांदी का वर्क इस्तेमाल किया है, प्योर मतलब नेचुरल सोर्स है व्हाइटनिंग के लिए। ठीक है। साथ उसके अलावा जो हमने किया 1 टेबलस्पून कर्शी का जामे शीरी इस्तेमाल किया है। उसमें जो चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं स्किन की शाइनिंग के लिए,
برائٹننگ کے لیے جیسے گلاب ہو گیا, خس ہو گیا ہے, سندل ہے, دوسرے پھول ہیں, وہ سب اس کے اندر نیچرلی موجود ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہم نے پیسٹ بنایا ہے وہ بنایا ہے نیسلے کے ملک کے ساتھ. دودھ اچھا. خالص دودھ جتنا اچھا ہوگا آپ کے پینے کے لیے بھی اور لگانے کے لیے بھی. اچھا. تو وہ اس کو لگانے کا ایک فائدہ یہ بھی کہ آپ نے مکس کیا, پیسٹ بنایا, لگایا, مساج کیا. جب آپ مساج کریں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جو اس کی مٹھاس ہے کرشی کی, اس کی وجہ ہاتھ سے. پہ لگائیے گا, میں ذرا چیک کروں کیونکہ مجھے دیکھنے میں جیسا اسکرب ٹائپ کا فیل ہے. آپ بتائیے, میں دیکھتی ہوں. اچھا. اس سے جو ہے ایکسٹرا فیشیل ہیئرز جو ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ ختم ہو جائیں گے. جی جی آپ زمین. مساج کریں گے تو آہستہ آہستہ جیسے آپ کے جو اس میں ایک تھوڑا سا آپ کو فیل ہوگا, اسٹکی فیل ہو رہا یہ ہوگا. فری ہے, یہ میں بہنوں کو دے سکتی ہوں تھوڑا تھوڑا. کسی کو ٹرائی کرنا ہے آپ بتاتے جائیے. اس کو لگا کے جب مساج کریں گے ہاتھوں کے اوپر تو جو ایکسٹرا فیشیل ہیئرز ہوتے ہیں وہ بھی اس سے صاف ہو جاتے ہیں. اچھا, یعنی کہ اور اس سے تو وہ بھی نکلتا ہوگا. جو نکلز ہو جاتے ہیں, انگلیاں کالی ہو جاتی ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا, وہ نکلز اس سے بالکل صاف ہو جائیں گے. اچھا, یعنی کہ جو نشان پڑ جاتے ہیں تھوڑے تھوڑے داغ ہو جاتے ہیں. اور جن کے بچوں کی گردن کالی ہو جاتی ہے اس کے اوپر بھی اس کو لگا سکتے ہیں. بچوں کی گردن, ہاں بچوں کی گردنوں کا بھی مسئلہ ہوتا ہے, اسپیشلی اسکول گوئنگ بچے جو ہوتے ہیں نا, ان کے ساتھ بڑا مسئلہ ہوتا ہے. اچھا, یہ تھوڑا تھوڑا لگا کے یوز کر کے دیکھیں یہ کس طریقے سے, اس کی اسمیل اتنی مزے کی ہے. میں تو اس کو لگانے کم, کھانے میں زیادہ انٹرسٹڈ ہوں. دودھ میں پکا لیں کھیر بن جائے گی. ہیں دودھ میں پکا لیں کھیر بن جائے گی. کھیر بن جائے گی. یہ صحیح ہے ڈاکٹر صاحبہ, صحیح جا رہی ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اور اس کو آپ ہفتے میں 2 دفعہ استعمال کر سکتے ہیں. دیکھیں ابھی جو ہے نا آپ ایک دن چھوڑ کے ایک دن استعمال کیجئے, اس کے بعد ونس اے ویک آ جائیے آپ. پھر ونس اے ویک آ جائے. ٹھیک ہے, ویری نائس. یہ ڈرائنس کے لیے بھی اچھا ہے اور ڈرائی اسکن جو ہو جاتی ہے ہر طرح کی اسکن کے لیے اس میں جو چیزیں موجود ہیں, ہاں اس میں جو چیزیں موجود ہیں وہ آئل کو بیلنس کریں گی. اور بیلنس کرنے کا مطلب ہے کہ آئل کو خشک نہیں کرے گی. بیلنس جب کرے گی تو ڈرائنس بھی نہیں آئے گی اور چکناہٹ بھی بیلنس ہو جائے گی. اچھا ماشاءاللہ. تو ہر طرح کی اسکن کے اوپر اس کو لگا سکتے ہیں. ہر طرح کی اسکن, یعنی کہ لوگ یہ پریشان نہ ہو کہ میری ڈرائی ہے یا میری کمبینیشن ہے یا میری آئلی ہے, یا جس کے اوپر ایکنی ہے وہ بھی لگا سکتے ہیں. اس لیے کہ چاندی کا ورک بھی پرابلم نہیں کرے گا. چاندی کا ورک ٹھنڈا ہوتا ہے, دودھ ہے وہ بھی ٹھنڈا ہوتا ہے, اور جامع شیریں اس کو بھی آپ لگائیں گے تو وہ دانوں کو بھی بٹھا دے گا. واہ زبردست. آل ان, مطلب آپ کا ایک جو یہ ماسک بنے گا یہ آپ کے ہر مسئلے کا حل ہوگا. مجھے تو یہ چاہیے, مجھے یہ چاہیے. پوری جامع شیریں کی بوتل اٹھائیے, نیسلے کا ملک اٹھائیے. بس ٹھیک ہے, اور آپ کو بھی اٹھا لوں ساتھ میں. میں ساتھ ہی بس ڈاکٹر صاحب کو ساتھ لے جاؤ, پھر کیا ضرورت ہے کسی اور ٹینشن کی. اس وقفے کے بعد آپ ہمارے ساتھ رہے گا. رمضان عشق ٹرانسمیشن جاری. ریحان بھائی ہمارے جو ہیں باہر جماعت کرائیں گے, نماز اثر انشاءاللہ لائیو پڑھائی جائے گی. ہماری بہنیں 2 یہاں پر بنا رہی ہیں کھانا کرشی جامع شیریں کے کچن میں. تو اس کے بعد ہم ہارلکس کی طرف بڑھیں گے, آہستہ آہستہ لائف بوائے کی طرف بڑھیں گے, اور بہت سے انعامات بھی نکلنے ہیں آپ لوگوں کے لیے. کیونکہ میں ہمیشہ کہتی ہوں میرے بھائی کے جانے کے بعد سے بظاہر نظر نہیں آ رہے کہ ان کو انعامات دینا اور خوشیاں بانٹنا بہت اچھا لگتا ہے. تو اس روایت کو قائم رکھتے ہوئے ہم حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہے گا. بڑا مزے کا ہو گیا یہ. کرشی جامع شیریں 100% خالص ارکیات سے تیار کردہ. ہماری 2 بہنیں کر رہی ہیں یہاں کھانے کا مقابلہ, جس میں بنا رہی ہیں آلو سے کچھ بن رہا ہے. ہاں آپ کھولیا. اچھا ڈاکٹر صاحب کے پاس مائک ہونا چاہیے. سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو کہوں گی خدمت صاحب, آپ لوگوں کی امانت آپ تک پہنچانے کا وقت آ چکا ہے. سرما والا کی طرف سے, برج پاور کی طرف سے آپ کے لیے جائیں گے ہیمپرز ان تمام برانڈز کی طرف سے. فزامہ ہیئر آئل, پیزا پوائنٹ, نزا کاسمیٹکس, زارا سافٹ, ڈینی ٹیکنالوجیز, واکیز, اٹالینو پیزا, کرشی, ویکس پاورز 2, ہارلکس, ڈال دا کپ شپ, ٹینک, سرف ایکسل, لائف بوائے, کین بیبی, وم, آڈیونک, تلو اور فلاورز کی طرف سے آپ کے لیے جائیں گے گفٹ ہیمپرز یہاں پر موجود تمام عوام اور مہمان کے لیے. ویسے آپ یہ اٹھا سکتے ہیں, یہ باکس ہے. کولگیٹ مسواک نہ صرف دانتوں کو کیڑا لگنے سے تحفظ دیتا ہے بلکہ دانتوں اور مسوڑوں کی مضبوطی اور صحت کو بھی برقرار رکھتا ہے. آپ کو کولگیٹ کی طرف سے جا رہے ہیں میرا خیال ہے 2 مائکرو ویوز, اور دیکھتے ہیں کس کو مائکرو ویو کی ضرورت ہے بھائی گھر میں, کس کو مائکرو ویو کی ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب کھولیں آپ اپنے مبارک ہاتھوں سے, نکالیں 2 نام ذرا,
اور اگر نام کسی کا ایسا نکلا ہے جس کو ضرورت نہ ہو تو وہ کسی اور کو دے دے جس کو ضرورت ہو. ٹھیک ہے, ڈن ہو گیا. پہلا جو نام آ رہا ہے وہ ہے زیتون. زیتون, زیتون کہاں ہے آپ کے ساتھ؟ کہاں ہے زیتون؟ بھائی اللہ پریشان نہیں ہو, کچھ نہیں ہوا. آپ کے نام کا وارنٹ نکلا یہاں پہ. کولگیٹ مسواک کی طرف سے مائکرو ویو ملا آپ کو, مبارک ہو. پریشان میں اللہ رحم. دوسرا نام ہے جناب عارف پٹیل. عارف پٹیل صاحب کون ہے؟ عارف پٹیل صاحب نہیں آئے؟ آئے وہ آپ عارف پٹیل ہیں؟ اچھا نماز پڑھنے گئے تو ان کے ساتھ آپ کی امی آئی ہیں؟ امی کہاں ہیں؟ اچھا آپ ہیں عارف پٹیل. اچھا اچھا والدہ ہیں آپ. ارے مبارک ہو, کولگیٹ مسواک کی طرف سے مائکرو ویو آپ کو بہت بہت مبارک ہو. بس زبردست, ویری نائس. جناب اب ہم چلیں گے کچن کی طرف. جیسے کہ ہم لوگ روز بناتے ہیں امجد بھائی کے لیے پکوڑے اور سائڈ ٹرے تیار ہوتی ہے. اس سے پہلے ہمیں دیر ہو جائے, وہ ٹائم پر پہنچ جائے, فاتحہ ہو جائے تاکہ جو ثواب ملنا ہے وہ مل جائے. لیمن میکس بار پاکستان کا نمبر 1 ڈش واشنگ بار کنور. اس رمضان افطار میں ہر روز بنائے کوئی اسپیشل وتھ کنور. سرف ایکسل مشکل داغوں کو 100% صفائی کرے تیزی کے ساتھ. تلو صحت مند زندگی کا دوسرا نام جو اب مل رہا ہے ایک نئے انداز اور منفرد پیکیجنگ میں. کچن سیگمنٹ میں جو ہماری بہنیں جیت کر جائیں گی, سونی اور ہیرا کر رہی ہیں مقابلہ آلو کی کلیا بنانے کا. واہ کیا نام ہے. اور جیتنے والی بہن لے کر جائیں گی اپنے ساتھ ہاشمی کی طرف سے فوڈ فیکٹری, شیف کی طرف سے پریشر کوکر, ہاشمی کی طرف سے جوسر بلینڈر, اور رنر اپ لے کر جائیں گی گولڈن فوجی کی طرف سے ہاپ, اور نسا کاسمیٹک کی طرف سے جوسر اور بلینڈر. مبارک ہو بھائی, واہ واہ واہ. یہ بچے جن کا آج پہلا روزہ ہے یا ہارلکس کی سائڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہارلکس اپنے بچوں کو رمضان میں بھرپور غذائیت دیں. ہارلکس کیسر بادام کے ساتھ چنکی منکی کے ان کے ساتھ جائیں گے گفٹ گیمنگ گیمز, اور لائف بوائے کی طرف سے ان کے ساتھ جائیں گے ہیمپرز. افطاری کرنے سے پہلے جن جن بچوں کا پہلا روزہ ہے وہ لائف بوائے سے اپنے ہاتھ دھوئیں گے, کیونکہ لائف بوائے سے ہاتھ دھونا ڈائریا اور دیگر خطرناک بارے جراثیم سے محفوظ رکھنا ہے. اس لیے اس رمضان مبارک میں یاد رکھیں افطار سے پہلے لائف بوائے ٹائم. اوکے بچوں, بولے اوکے. اے اللہ روزے میں ان کی آواز ہی نکلے. اوکے. کوالٹی کا وعدہ ہی نورپور, کوالٹی کا وعدہ ہی ہماری مستقل روایت اور ہمارے یقینی لائے عمل ہے. اب چلتے ہیں ہم کچن کی طرف. ان بچوں کی بنوائیں لائن, لیکن اس سے پہلے ہوگا ان کا گروپ فوٹو. ان کے پیرنٹس وغیرہ سب کے ساتھ ان کا گروپ فوٹو کھنچوائیے بیٹا. سٹارٹ کر دیں. ابھی لوگ بھائی لوگ نماز پڑھ رہے ہیں نا باہر, تو آپ ان کے پیرنٹس سے شروع کر دو تصویریں. لیٹس اسٹارٹ دا فوٹو سیشن. ویری نائس. افطار میں روز ہمارے ساتھ جو شامل ہوتے ہیں, السلام علیکم دانش بھائی, کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے. تلو کچن میں آ چکے ہیں ہم, اور آج ہم بنا رہے ہیں وہ جو بچی ہے جس نے ماسک لگایا دھل گیا, وہ لگا ہوا ہے ابھی دھو کر آ گئی ہے. ان کو بیٹھنا تھا. ہاں تو بیٹھنا تھا نا. ویسے اس کو کچھ فیل ہو رہا ہے, ذرا اس کو مائک تو دیں ذرا. میں کہوں گی میرے بھائی لوگ بھی آ جائیں تو عمرے کے 2 ٹکٹ جو ہیں ان کو بھی ہم نکال دیں. دیکھتے ہیں کہ آج لو کاسٹ ٹورز اینڈ ٹریولز کی طرف سے کون جیت رہا ہے عمرے کا ٹکٹ. فرحان بھائی نے بھی ہمیں ابھی جوائن کیا ہے, اور ہمارے بھائی لوگ یہ لوگ کدھر ہیں, کتنی دیر میں آ رہے ہیں؟ پہنچ گئے. السلام علیکم فرحان, کیسے بھائی؟ ٹھیک ہے. ریحان بھائی اور حسان بھائی یہ لوگ آ جائیں. آگے حسان بھائی آگے. حسان بھائی فرحان بھائی ذرا ٹکٹس کی ذمہ داری ہے وہ پورے کرنا بہت لازمی ہے, تو میں چاہوں گی کہ آپ لوگ بھیج دیں لوگوں کو زیارت پہ, بن جائیں ذریعہ وسیلہ. ماشاء اللہ کھڑے ہو گئے, ان کی طرف بھی جاتی ہوں. کیسا فیل کر رہی ہیں آپ؟ بہت اچھا لگ رہا ہے مجھے. اسکن آپ کو کچھ بہتر فیل ہوئی ہے؟ بہت زیادہ بہتر بیسٹ فیل ہوئی ہے. اچھا جی. اریٹیشن وغیرہ کچھ نہیں, برننگ کچھ نہیں؟ نہیں کچھ بھی. آپ کے ساتھ جو ہے وہ؟ السلام علیکم السلام. میم, بہت اچھا فیل ہو رہا ہے. فیس بہت زیادہ فریش ہو گیا ہے, سافٹ ہو گیا ہے, خاص طور پہ سافٹ ہو گیا ہے, اور بہت زیادہ اس کے اندر شائننگ سی آ گئی ہے. ایسا فریش ہو گیا ہے جیسے کہ ابھی بندہ سو کر اٹھاؤ. ارے واہ, بالکل باڈی فریشنگ. تو یہ اچھا, یعنی کہ میں یوز کروں نا اس کو, ریکمینڈ کرتے ہیں ضرور. بس ڈن ہو گیا, پھر Thank ڈن ہو you. گیا. جی احسان بھائی اور فرحان بھائی بسم اللہ. درود پاک کا نذرانہ مل کر پیش کرتے ہیں, تو میں تمام خواتین و حضرات سے گزارش کروں گا کہ میرے ساتھ بآواز بلند مل کر اس کلام میں شامل ہو جائیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ
पढ़िए वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। एक बहुत ही खूबसूरत कलाम खालिद महमूद नक्शबंदी साहब का लिखा हुआ उसके साथ अशार, और जो हमारी तलब है उस हवाले से, हमको अपनी तलब से सिवा चाहिए, हमको अपनी तलब से सिवा चाहिए, आप जैसे हैं वैसी अता चाहिए, आप जैसे हैं वैसी अता चाहिए, आप जैसे हैं वैसी अता चाहिए। और क्यों कहे ये अता वो अता चाहिए, क्यों कहे ये अता वो अता चाहिए, उनको मालूम है हमको क्या चाहिए, उनको मालूम है हमको क्या चाहिए, आप जैसे हैं आता चाहिए। और हश्र की चिलचिलाती हुई धूप में उनके दामन की ठंडी हवा चाहिए, उनके दामन की ठंडी हवा चाहिए, आप जैसे हैं वैसी अता चाहिए। और झोली भर के मेरे सरकार ने, झोली भर के मेरे सरकार ने मुस्कुरा कर कहा और क्या चाहिए, मुस्कुरा कर कहा और क्या चाहिए, आप जैसे हैं वैसी अता चाहिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह। मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है। कोई उम्मीद बारावर मदीना आने वाला है, कोई उम्मीद बारावर मदीना आने वाला है। झुका लो अब अदब से सर, झुका लो अब अदब से सर, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है, मदीना आने वाला है। सुभान अल्लाह। वसीला चार यारों का अहद के जान सारों का, वसीला
पर दिखा दो एक झलक दिलबर मदीना आने वाला है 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 सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मदिन मेरी धड़कने तेरी तस्बीह करे सांसें मेरी तेरे कलमे पढ़े मेरी धड़कन तेरी एक अमानत। अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम? उम्र की टिकट दे मुझे, मैं उम्र पे जाऊं बाबा, और प्यासे बहुत उम्र की, क्या करूं बाबा मुझे, अल्लाह तुम्हें साथ है। मैं इसीलिए तो आ रही थी आपके पास कि लो कॉस्ट ट्रैवल्स एंड टूर्स की तरफ से आपको उम्रे का टिकट पेश कर दूं। जब भी चाहेंगे सरकार मैं मदीने जाऊंगा जब भी चाहेंगे सरकार मैं मदीने जाऊंगा करने रोज़े का दीदार करने रोज़े का दीदार मैं मदीने जाऊंगा जब भी चाहेंगे सरकार मैं मदीने जाऊंगा जब भी चाहेंगे सरकार मैं मदीने जाऊंगा। ऐसे नहीं मिलकर पढ़िए, बुलंद आवाज से दुआ के लिए हाथ उठाइए, मिलकर सब बोलिए। जब भी चाहेंगे सरकार मैं मदीने जाऊंगा जब भी चाहेंगे सरकार मैं मदीने जाऊंगा। ऐसे नहीं, सिला लगा के देखिए, A+ATV मायावी हम सब, हमारे चाहने से नहीं जाता कोई करबला, हमारे जाने से कोई नहीं चाहता मदीना, हमारे चाहने से कोई नहीं जाता मक्का मुकर्रमा। जब भी चाहते हैं सरकार तब जाते हैं। तो मांगना सरकार से जिस तरह मांगने का हक है, ऐसे सिर्फ चेहरे मत देखो, तसव्वुर में मदीने में जाओ। ये मत देखो कि आप A+ATV में बैठे हो, छोड़ दे, तसव्वुर में चले जाएं कि आप मदीने, सरकार ने आपको बुलाया है। फिर कैफियत कैसे होती है, देखें किस तरह से करम होता है। हाथ दुआ के लिए उठाइए, मिलकर बोले जब भी चाहेंगे सरकार मैं सब पढ़िए, जैसी भी आवाज अल्लाह ने अता की है सब मिलकर पढ़िए। चाहेंगे सरकार मैं मदीने जाऊंगा जिस दिन आएगा सरकार मैं मदीने जाऊंगा करने रोज़े का दीदार करने रोज़े का दीदार मैं मदीने जाऊंगा जब भी चाहेंगे सरकार मैं मदीने जाऊंगा। मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत अतहार और बिलखुसूस वक्त के इमाम ज़माना की खिदमत में मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत का हदिया पुरसा पेश करते हैं A+ATV मायापी और हमारी पूरी टीम की जानिब से, और तमाम आलम इस्लाम को हदिया पुरसा शहादत मौला अली पर
एक जुमला इस कलाम को पढ़ने से पहले पेश करूंगा कि मौला अली अलैहिस्सलाम ने कूफे के यतीम बच्चों से कहा था कि अगर तुम्हें कोई यतीम कहे तो कहना हम यतीम नहीं हैं, हमारे बाप का नाम अली इब्न अबी तालिब है। अल्लाह। आज के दिन मैं एक पैगाम देना चाहूंगा हमारे भाई अमजद भाई के भाई को भी और इनके बेटे मुजद्दिद को भी, और हमारे नासिर असगर भाई जो कल इंतकाल कर गए हैं उनके लिए भी, और हर उस शख्स के लिए जिसके बाप का साया उड़ गया है। बेटा आप भी सुनो, कोई कहे कि आपके बाबा का इंतकाल हो गया, शहीद हो गए, आप यतीम हो गए, बोलना नहीं हम यतीम नहीं हुए, हमारे सर पर अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, रसूल खुदा, बीबी फातिमा, इमाम हसन, इमाम हुसैन, 4 मासूमीन का साया है। उनके चाहने वाले यतीम नहीं होते। यतीम तो वो होते हैं जिनका कोई सर पे वारिस ना हो, जिनका कोई वाली वारिस ना हो। हमारे वाली वारिस हैं। लेकिन अजब कयामत है कि जिसने ये जुमला कहा मौला अली ने कि ऐ कूफे के बच्चों, यतीम बच्चों, तुम्हें अगर कोई यतीम कहे तो कहना हम यतीम नहीं है, हमारा बाप अली इब्न अबी तालिब है। जो ये बात कह रहा है, एक वक्त ऐसा भी आया उनके बच्चों पर, उठ गया बाप का सर से साया, उठ गया बाप का सर से साया, आज ज़ैनब यतीम हो गई, आज ज़ैनब यतीम हो गई, आज ज़ैनब यतीम हो गई। रो रहे हैं ये मेहराब मिंबर, कह रहे हैं ये जिब्रील रो कर, इब्न मुल्जिम ने ये जुल्म ढाया, आज ज़ैनब यतीम हो गई, आज ज़ैनब यतीम हो गई। अर्श पर मुस्तफा रो रहे हैं, सब के सब अंबिया रो रहे हैं, है फरिश्तों में कोहराम बरपा, आज ज़ैनब यतीम हो गई, आज ज़ैनब यतीम हो गई। कितने हैं लोग कूफे में ऐसे जिनके मौला ने दुख दर्द बांटे, छुट गया आज उनका मसीहा, आज ज़ैनब यतीम हो गई। उठ रहा है जनाज़ा अली का, खाने रब में मातम है बरपा, सोग में डूबा घर सैयदा का, आज ज़ैनब यतीम हो गई। उठ गया बाप का सर से साया, उठ गया बाप का सर से साया, आज ज़ैनब यतीम हो गई, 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 आज ज़ैनब यतीम हो गई।
यतीम हो गई। मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। तुझसे फरियाद करते हैं हम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। हम के मजबूरो बेहाल हैं, हम के रंजों से बेहाल हैं मौला, हम के मजबूरो बेहाल हैं, हम के रंजों से बेहाल हैं। अपने दामन में आंसू है बस, पाक कर दे हमारे नफस, जिक्र तेरा जहाँ भी करे, जिक्र तेरा जहाँ भी करे, एक पल में हो आँखें ये नम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। डूबतों को सहारा मिले, बेकसों को सहारा मिले, डूबतों को किनारा मिले, बेकसों को सहारा मिले। सर से तूफान पल में टले, जो तेरा एक इशारा मिले, तू जो कर दे मेहरबानियाँ, दूर हो जाए हर एक गम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। आमीन आमीन। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وعليه وصحبه وبارك وسلم وبارك مولا۔ ہم نے یہاں جتنے لوگوں نے سورہ اخلاص سورہ فاتحہ پڑھی، درود شریف پڑھا، جو کچھ ذکر خیر کیا، سب کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما الہ العالمین۔ جو کچھ ثواب تو ہمیں عطا فرمائے، تیرے پیارے محبوب آقا دو عالم علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً پیش کرتے ہیں، قبول و مقبول فرما۔ آقا علیہ السلام وسیلہ تمام انبیاء کرام، خلفاء راشدین، صحابہ کرام، بالخصوص مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم، اہل بیت اطہار، تمام شہداء کربلا، شہداء بدر، شہداء حنین، تمام شہیدوں کو ثواب پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ آقا علیہ السلام کی ساری امت کو ثواب پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ شہید امجد صابری کو ثواب پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ الہ العالمین ہمارے جتنے یہاں احباب تشریف فرما ہیں، ہمارے ساتھ ناظرین جو ٹی وی پر بیٹھے ہیں دعا میں شامل ہیں، ان کے جتنے رشتہ دار دنیا سے رخصت ہوگا مولا سب کو ثواب پیش کرتے ہیں، قبول مقبول فرما۔ مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کے صدقے الہ العالمین ہمیں دین و دنیا کی برکتیں بھلائیاں عطا فرما، ہم سب کی خالی جھولیوں کو مرادوں سے بھر دے مولا، ہمیں ایسا بندہ بنا لے جیسا بندہ تجھے پسند آتا ہے مولا، علی کا صدقہ مولا اپنی پسند کا بندہ بنا لے الہ العالمین۔ پروردگار عالم ہم سے وہ کام لے لے جس سے تو اور تیرا پیارا حبیب علیہ السلام راضی ہو جائے الہ العالمین۔ ہم سب کو دو جہاں کی برکتیں عطا فرما الہ العالمین۔ عشرۂ جہنم سے آزادی شروع ہو گیا مولا، ہم سب کو جہنم سے آزادی عطا فرما اپنے کرم سے مولا، ہمیں لمحے بھر کے لیے بھی جہنم میں
داخل نہ فرما، معاف فرما، کرم فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اے اللہ، میں نے تیرے لیے روزہ رکھا اور تجھی پر ایمان لایا اور تجھ پر بھروسہ کیا اور تیرے عطا کردہ رزق سے افطار کیا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدت وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اے اللہ، اے اس دعوت کامل اور اس کے نتیجے میں کھڑی ہونے والی نماز کے رب، تو ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وسیلہ اور فضیلت اور بہت بلند درجہ عطا فرما اور انہیں اس مقام محمود پر فائز فرما جس کا قرآن میں تو نے ان سے وعدہ فرمایا ہے، اور ہمیں قیامت کے دن ان کی شفاعت سے بہرہ مند فرما. بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.